अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ अरीशा और आप देख रहे हैं मेरा चैनल अरीशा नावल। आज हम नावल की चौथी किस्त पढ़ने जा रहे हैं। तो चलें आइए शुरू करते हैं। तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया सैम? ये तुम क्या कर रही हो? तुम इसे जाने की इजाज़त कैसे दे सकती हो? तुम जानती हो ना, बैन को मैंने यकीन दिलाया हुआ है कि नूर इसके साथ जाएगी। वो नूर के पीछे पागल हो रहा है, दीवाना हो चुका है इसका। इस वक्त नूर मुझे बहुत फ़ायदा दे सकती है और ख़बरदार, जो तुमने नूर को कहीं पर भी भेजा, तुम इसे आज ही मना कर दो, वो कहीं नहीं जाएगी। मैं अब तुम्हारी बेटी के लिए एक ज़रा सा भी नुकसान बर्दाश्त नहीं करूँगा। तुम्हें अंदाज़ा भी नहीं है कि वो किस तरह से तैयार हुआ है इस शादी के लिए। तुम्हारी बेटी बिना शादी के इसके साथ जाने को तैयार नहीं थी, इसीलिए वो इससे शादी करने के लिए तैयार हुआ है। जब तक बैन का दिल इससे नहीं भर जाता, तब तक नूर को बैन के साथ रहना होगा। और अगर तुम्हारी बेटी ने इससे इस बार मेरी बात नहीं मानी तो इसका अंजाम बहुत बुरा होगा, तुम्हारी सोच से भी ज्यादा। याद रखना। वो गुस्से से आउट ऑफ कंट्रोल हो रहा था, जबकि समरा इसके सामने बैठ के आराम से शैंपियन पी रही थी। रिलैक्स डार्लिंग। एक बात याद रखना, समरा जब भी कोई फैसला करती है तो बहुत सोच समझ कर करती है। और तुम्हारा ये बैंड तो तुम्हें इतने पैसे नहीं देगा मुझे, जितने मुझे नूर दे सकती है, इसने मुस्कुराते हुए कहा, जबकि वो हैरानगी से इसे देखने लगा था। मैं जानती हूँ तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं आएगा, लेकिन ज़रा सोचो, नूर का बाप इसे एक हफ्ते के लिए इतने पैसे बेचता है कि वो हर रोज़ डिज़ाइनर ड्रेस शूज़ पहनने के साथ साथ अपनी हर ख्वाहिश भी पूरी कर सकती है। तो ज़रा सोचो, इसका बाप इसके जायदाद के हिस्से में कितनी दौलत देगा? तुम्हारे बहन की दौलत से 100 गुना ज़्यादा। अब तुम फैसला करो, तुम्हें ज़्यादा चाहिए या फिर वो जो तुम्हारा भांजा बहन तुम्हें दे सकता है। वो लबों पर मुस्कुराहट सजाए इससे सवाल कर रही थी। क्या तुम सच कह रही हो? क्या वो सच में इतना दौलतमंद है? अगर हाँ, तो तुमने इसे क्यों छोड़ा? मेरा मतलब है, अगर वो इतना अमीर है तो तुमने इसे छोड़ क्यों दिया? इससे तलाक क्यों ले ली? और अगर तुमने इससे तलाक ले भी ली, तो तुम्हारा भी तो जायदाद में कोई ना कोई हिस्सा था ही ना। आखिर वो तुम्हारे ताया का बेटा है। माइक इसे इसे देखते हुए पूछने लगा, इसे कभी भी नहीं लगा था कि वो इतनी ज़्यादा अमीर होगी, क्योंकि मैं तुमसे मोहब्बत करती थी और तुम्हारे प्यार में पागल होकर मैंने इस शख्स के साथ साथ अपने बाप की सारी दौलत भी ठुकरा दी थी। तलाक के बाद इन लोगों ने मुझे भी अपनी जायदाद से आग कर दिया और वो घर जो हक महर के तौर पर मुझे मिला था, वो मैं बेचकर तुम्हारे घर में आ गई। मैं हमेशा सोचती थी कि मैंने इस शख्स से बेटी पैदा ही क्यों की, लेकिन अब मुझे नूर ने ये बताया कि वो इस जायदाद के हिस्सेदार है, तो यकीन करो, मुझे इसकी पैदाइश पर जो इतने सालों से अफसोस था वो ख़त्म हो गया। मुझे यकीन है नूर हमें बहुत फ़ायदा देगी, वो यकीन से बोली। मुझे तो नहीं लगता, मुझे तो लगता है कि इन लोगों के पास जाकर इन्हीं के जैसी हो जाएगी। तुमने देखा नहीं, इसे वो एक इस्लामिक इंस्टीट्यूट में कुरान पढ़ने के लिए जाती थी, वो भी तुम्हारी इजाज़त के बिना। मुझे तो लगता है ये उन्हीं लोगों जैसी हो जाएगी, जाहिल। जबकि मुझे तो लगता है कि तुम्हारी बेटी तुम्हें बेवकूफ़ बना रही है, वहाँ जाकर ये बदल जाएगी। और वैसे भी वहाँ वो तुम्हारे शौहर के भाई का बेटा माइक ने बहुत सोच समझ कर कहा, नो डार्लिंग, ऐसा नहीं होगा, वो मेरी बेटी है। और जिस तरह से मैंने तुम इन लोगों की तस्वीर इसके सामने रखी है ना, वो कभी भी इन लोगों में दिलचस्पी नहीं लेगी। वो मेरी एक बात को अच्छी तरह से समझती है। वो जानती है कि वो लोग कितने जाहिल हैं। मेरी बेटी आज़ाद माहौल में रहती है, इसे वो हवेली की कैद हरगिज़ पसंद नहीं आएगी। वो अपनी जितनी लड़कियों का हाल देखकर इसी दिन वापस आने का फ़ैसला कर लेगी। और वो मेरी बेटी है, फ़िक्र मत करो, इसे यहाँ वहाँ कोई प्यार नहीं मिलने वाला।
وہ یہاں سے سرمد شاہ کی بیٹی بن کر تو جائے گی لیکن وہاں رہے گی سمرا کی بیٹی بن کر۔ اور یقین کرو نہ تو سمرا سے کسی کو محبت تھی اور نہ ہی سمرا کی بیٹی سے کسی کو محبت ہوگی۔ اگر ایسا ہے سیم ڈارلنگ تو پھر اسے جانے کی اجازت دے کر تم نے بہت اچھا کیا۔ میں تب تک بین کو کنٹرول کر لوں گا کیونکہ بین کا آفس میں ہاتھ سے جانے نہیں دے سکتا۔ بین نے مجھ سے وعدہ کیا ہے کہ اگر نور کی شادی اس سے ہو جائے تو وہ اپنا گھر اور اپنا بزنس میرے نام کر دے گا، یہاں سے ہمیشہ کے لیے آسٹریلیا شفٹ ہو جائے گا۔ اور وہ کیا ہے نا ڈارلنگ، پیسہ جہاں سے بھی آئے اچھا لگتا ہے، وہ کہکا لگا کر اپنا شیمپین کا گلاس اونچا کر چکا تھا جبکہ جس کے ساتھ گلاس ٹچ کرتے ہوئے سمرا بھی کھلکھلا اٹھی۔ وہ آخری پیپر دے کر باہر نکلے تو سامنے ہی ایک بڑی سی بلیک کلر کی گاڑی کھڑی تھی جس میں ڈرائیور کے ساتھ اس کے تایا بیٹھے ہوئے تھے۔ ایک ہفتے کے بعد وہ اپنے وعدے کے مطابق یہاں آ چکے تھے۔ السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ ان کے پاس آتے ہوئے مسکرا کر بولی۔ اس کا انداز انہیں بہت اچھا لگتا تھا۔ وعلیکم السلام، الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں، تو چلیں تمہارا گھر تمہارا انتظار کر رہا ہے، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا اتنا جلدی؟ میرا مطلب ہے آپ نے سارے پیپرز ورک کروا لیے؟ میرا پاسپورٹ ویزا، وہ کنفیوز تھی، انہوں نے اتنی جلدی یہ سب کچھ کروا لیا تھا؟ ہاں بالکل سب کچھ کروا چکا ہوں، سارے انتظامات ہو چکے ہیں، تم بس اپنی ماں سے مل لو تاکہ تمہاری ماں بعد میں یہ نہ کہے کہ ہم نے اسے تم سے ملنے بھی نہیں دیا، انہوں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ آپ میری ماں کی فکر نہ کریں، انہیں مجھ سے اتنی بھی محبت نہیں ہے کہ میرا ملنا بہت ضروری ہو جائے، بلکہ وہ تو جانتی ہیں کہ آج میں جانے والی ہوں اور میرے خیال میں وہ کسی میٹنگ میں گئی ہوئی ہیں۔ بس مجھے اپنا ضروری سامان لینا ہے، میری پیکنگ آلموسٹ کمپلیٹ ہے، تو پہلے ہاسٹل سے اپنا سامان اٹھا لیتی ہوں، زیادہ نہیں ہے بس کچھ کپڑے ہیں۔ وہ ان کے ساتھ گاڑی میں بیٹھتے ہوئے بولے، ٹھیک ہے اگر سامان زیادہ ضروری ہے تو لے لیتے ہیں، اگر نہیں تو بہتر ہے کہ ہم پہلے ایئرپورٹ چلیں کیونکہ 11 بجے کی فلائٹ سے ہم لیٹ ہو جائیں گے۔ تمہارا ہاسٹل دوسری سائٹ پر ہے، اگر شاپنگ کا مسئلہ ہے تو وہاں سے کر لینا، وہ اسے آفر کر رہے تھے جو اسے کافی پسند آئی تھی۔ ٹھیک ہے پھر ایئرپورٹ ہی چلتے ہیں، اس نے مسکرا کر کہا جبکہ اصغر شاہ پرسکون ہو چکے تھے۔ وہ اسے گاؤں میں اس کی بے باک حالت میں نہیں لے کر جا سکتے تھے، اس کی ڈریسنگ میں کسی قسم کی کوئی بے حیائی نہیں تھی لیکن ان کے گاؤں کا ماحول اتنا ماڈرن بھی نہیں تھا۔ وہ پہلے ہی سوچ چکے تھے کہ وہاں جانے سے پہلے اس کے لیے کوئی اچھے سے کپڑے خرید لیں گے تاکہ وہ سر اٹھا کر اسے گاؤں میں لے کر جا سکیں۔ ساری تیاری مکمل ہو چکی ہے، نور پہلی بار آ رہی ہے تو اسے کوئی کمی محسوس نہیں ہونی چاہیے، اور یاد رکھنا لڑکیوں وہ باہر کے ماحول کی پلی ہے، اسے یہاں رہنے میں تھوڑی مشکل ہوگی تو تم سب نہ اس کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے پیش آنا۔ ہمنا چاچی کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ پوری حویلی سجا دیں، کہنے کو تو وہ ان کی سوتیلی بیٹی تھی لیکن ان کے دل میں نور کے لیے اتنی محبت بھری تھی جیسے ان کی اپنی سکی اولاد واپس آ رہی ہو۔ وہ پہلی بار نور سے ملنے جا رہی تھی جس کی وجہ سے وہ بہت خوش تھی۔ بس کریں چاچی سائیں، کوئی سٹار نہیں آ رہا یہاں، سمرا کی بیٹی آ رہی ہے، اور سمرا کون ہے کسی کو بھولا ہوا نہیں ہے۔ ثنا جو صبح سے مسلسل ان کی سن رہی تھی اب بکتا کر بولی، نہیں ثنا بیٹا، سمرا کی نہیں سرمد کی بیٹی آ رہی ہے، تمہارے چاچو سائیں کی بیٹی 15 سال کے بعد واپس آ رہی ہے اور یہ کوئی چھوٹی سی بات نہیں ہے۔ چاچی سائیں چھوڑیں انہیں، شاید صبح سے کام کر کے یہ تھک گئی ہیں اسی لیے ایسا بول رہی ہیں، زاوش نے مسکراتے ہوئے انہیں کہا، کیونکہ وہ ان کا دل خراب ہرگز نہیں کرنا چاہتی تھی۔ بالکل بھی نہیں، میں کام سے بالکل بھی نہیں تھکی ہوں، بس حقیقت پسند ہوں، میں چہرے پر جھوٹی خوشی نہیں سجا سکتی۔ چاچی سائیں کو تو اپنے شوہر کے سامنے نمبر بنانے ہیں لیکن میری ایسی کوئی مجبوری نہیں ہے، وہ بے حد کم آواز میں بولی، لیکن پھر بھی ہمنا نے سن لیا۔ یہ تم کیا کہہ رہی ہو ثنا بیٹا، تمہیں لگتا ہے کہ میں یہ سب کچھ دکھاوا کر رہی ہوں؟ انہیں سچ میں دکھ ہوا تھا۔ آئی ایم سوری اگر آپ کو برا لگا چاچی، لیکن اپنے شوہر کی پہلی بیوی سے اولاد کے لیے کوئی اتنا خوش نہیں ہو سکتا۔
मेरा नहीं ख़्याल कि इतनी खुशी आपने कभी सानिया के लिए मनाई हो। ख़ैर, अब सानिया के लिए तो मुझे अफ़सोस हो रहा है, क्योंकि आप तो अपने शौहर को खुश करने के चक्कर में लगी हुई हैं। वो बेचारी बिना किसी वजह के नज़रअंदाज़ होगी, जिसे 1 हफ़्ते से हो जैसे 1 हफ़्ते से हो रही है। अब आप ही देखें, सरमन चाचू साईं अपनी बड़ी बेटी की वापसी की खुशी मना रहे हैं और आप अपने शौहर की खुशी में खुशी ढूँढने की कोशिश में लगी हुई हैं। आप दोनों को कोई परवाह नहीं कि सानिया कहाँ है, क्या कर रही है, इसके एग्ज़ाम हो रहे हैं, एग्ज़ाम्स कैसे हो रहे हैं, अच्छे या बुरे, आप लोगों को इससे कोई लेना-देना ही नहीं है। मुझे तो इस बेचारी के लिए दुःख हो रहा है, जिसकी ज़ात इस लड़की के आने से पहले ही इस हद तक नज़रअंदाज़ की जा रही है। पता नहीं इसके आने के बाद क्या होगा, वो मुस्कुराते हुए कहती, वहाँ से बाहर निकलने लगी, जबकि सानिया को दरवाज़े पर खड़ा वो पहले ही देख चुकी थी। सानिया मेरी जान, तुम्हारा पेपर कैसा हुआ? वो मुस्कुराते हुए इसके कंधे पे हाथ रखती इसे अपने साथ लेकर जाने लगी, जबकि सानिया की यहाँ मौजूदगी को महसूस करके हमना चाची परेशान हो गई थी। इन इन्हीं इन्हें ख्वाहिश थी कि इनकी बेटी भी इनकी तरह नूर को अपनायत का एहसास दिलाए, लेकिन इन्हें डर था कहीं वो सौतेलापन जो अचानक ही सना इनके बीच ले आई थी, इसका असर कहीं सानिया ना ले ले। पाकिस्तान की सरजमीन पर इसका दूसरा कदम था। वो दूसरी बार यहाँ आई थी। कहने को तो वो एक बार पहले भी यहाँ आ चुकी थी, लेकिन 15 साल पहले और आज में बहुत फ़र्क था। 15 साल होने वाले थे इस रिश्ते को जुड़े हुए, और अब शायद थोड़ा वक्त रह गया था इसे ख़त्म होने के लिए। गाँव यहाँ से कितनी दूर है? वो गाड़ी में बैठते हुए इनसे पूछने लगी। तकरीबन 2 घंटे लग जाएंगे बेटा। सही, आप शॉपिंग कर लें, अपनी ज़रूरत का सारा सामान ले लीजिएगा। जल्दी शहर वापसी मुमकिन नहीं होगी, अब तो शादी के करीब ही आना जाना होगा। किसकी शादी होने जा रही है घर में? कितना वक्त रह गया है शादी को? मेरा मतलब है मैं जल्दी वापस जाना चाहती हूँ। वो मसलसल अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाए हुए थी। हाँ बेटा, घर में शादी है मेरी बेटी की, मेरा मतलब है अभी बात हम बड़ों के बीच में है, इसीलिए घर में किसी किस्म का कोई हंगामा नहीं है शादी को लेकर, लेकिन हम 1 डेढ़ महीने में शादी कर ही देंगे। उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। क्या मतलब है आपका? आपने अपनी बेटी से नहीं पूछा शादी के बारे में? हो सकता है वो शादी ना करना चाहती हो और इसे दूल्हा भी पसंद ना हो, या बस ऐसे ही आप इसे ज़बरदस्ती। ना बेटा साईं, ज़बरदस्ती कुछ नहीं होता। अपनी बेटियों की शादी हम वहाँ करते हैं जहाँ हमें मुनासिब लगे, और वैसे भी लड़का कोई गैर नहीं है, घर का ही है। पर हमें यकीन है ज़रनीश को कोई एतराज़ नहीं होगा। हमें अपनी बेटियों पर पूरा एतबार है। वो कोई एतराज़ नहीं करेंगी, और तुम जल्दी वापस नहीं जाने वाली, बल्कि अब तो हम तुम्हें जाने ही नहीं देंगे। उन्होंने मुस्कुराते हुए बहुत मान से कहा तो वो मुस्कुरा दी। इस वक्त वो कोई बहस नहीं करना चाहती थी, क्योंकि इसे यकीन था जब वो धमाका करेगी तब इन्हें इसे वापस भेजने पर भी कोई एतराज़ नहीं होगा। जनीश, जाविश, सानिया, यहाँ तक कि सना भी दरवाजे पर खड़ी इसे वेलकम करने के लिए इसका इंतज़ार कर रही थी। आप तो यहाँ नहीं आने वाली थी अदी सईं, जबकि आपको तो कोई शौक नहीं था इसको देखने का, फिर आप यहाँ क्या कर रही हैं? हाँ मेरी जान, मुझे यहाँ आने में कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन मैंने सोचा कि मैं भी तो देखूं। सुनने में आया है कि समरा बहुत खूबसूरत हुआ करती थी। मुझे यकीन है इसकी बेटी मुझे देखना है इसकी बेटी किस खेत की मूली है, और ये भी कि मेरे लिए कितनी खतरनाक साबित हो सकती है। वो सोचते हुए बोली, अदी आप कितनी अजीब किस्म की बातें करती हैं। वो उम्र में मुझसे भी छोटी है, और वो आपके लिए क्या खतरनाक साबित होगी? जरनीश ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम मेरे खतरे को छोड़ो, अपने खतरे के बारे में सोचो। वो सामने देखो कौन आ रहा है। इसने एक नज़र सामने गाड़ी से उतरते सनान की जानिब इशारा किया तो जरनीश फौरन अपने सर पर दुपट्टा ठीक करने लगी, जो पहले ही बिल्कुल ठीक था। कहने तो कहने को तो इनके रिश्ते की बात अभी सिर्फ घर के बड़ों के बीच में थी, लेकिन सना को तो पूरे घर की खबर हुआ करती थी। इसने ही इसे बताया था कि घर में इसकी शादी के बारे में बात चल रही है। वो और वो लोग सनान के साथ इसकी शादी का इरादा रखते हैं। आज तक सनान इस घर में सिर्फ इसके ताया का ही बेटा था, लेकिन अब वक्त गुजरने के साथ साथ वो इसे बहुत अजीज होता जा रहा था। न जाने सनान की ज़िंदगी में वो भी इतनी अहमियत रखती थी या नहीं, लेकिन अपने माँ बाप के फैसले पर इसे कोई एतराज़ नहीं था। ताया जान की गाड़ी रुकते देख सनान वहीं रुक गया। इसके चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट थी।
اتنے سالوں کے بعد اپنی کزن کو ویلکم کرتے اسے بہت اچھا لگ رہا تھا۔ گاڑی سے نکلتے نور کو دیکھنے کے لیے وہ سب لوگ ہی بے چین تھے، جبکہ ثانیہ یہ دیکھ رہی تھی کہ وہ کس طرح کی لڑکی ہوگی، لیکن اس کی سوچ کے برخلاف اس نے سادہ قمیص شلوار پہنی ہوئی تھی، ساتھ میں ایک دوپٹہ بھی تھا جو اس وقت صرف کندھے پر موجود تھا۔ واؤ یار، مجھے تو لگا تھا یہ پوری ماڈرن ہوگی، شارٹ سکرٹ پہن کر آئے گی، لیکن یہ تو بہت ڈیفرنٹ ہے۔ زرنیش نے سب سے پہلے لب کشائی کی۔ سچ کہوں میں بھی یہی دیکھنے کے لیے آئی تھی کہ آخر یہ کس طرح سے آئے گی، لیکن میری سوچ یہاں تک نہیں جاتی تھی کیونکہ سمرا اس سے بہت الگ تھی، لیکن کپڑوں سے کچھ اندازہ نہیں لگایا جا سکتا۔ اماں سائیں ان کے آگے کھڑی ہوئے بولی، وہ جو کب سے اپنی سرگوشیاں کرنے میں مصروف تھی۔ اماں سائیں کی آواز سن کر الرٹ ہو گئی، یقیناً ثنا کی ساری باتیں سن چکی تھی۔ اس سوچ کے آتے ہی ثنا پریشان ہوئی۔ کوئی بات نہیں، پھر بھی وہ اس کے دل کا حال تو جانتی تھی۔ انہیں بہت اچھے سے پتا تھا ثنا کے دل میں دارم سائیں کے لیے کیا ہے، اور اسے دارم سائیں کے لیے پسند کرنے والی بھی تو وہی تھی۔ اب اتنی آسانی سے انہیں اپنے بیٹے کے لیے کوئی اور لڑکی تو پسند آنی نہیں تھی، چاہے اس کے ساتھ گہرا ہی تعلق کیوں نہ ہو۔ ارے نجمہ، تم وہاں کھڑی کیا کر رہی ہو؟ بچی پہلی بار آئی ہے، آؤ ملو اس سے، ہمارے گھر کی بیٹی واپس آئی ہے۔ گاڑی سے نکلتے تایا سائیں نے سخت مگر میٹھے لہجے میں اپنی بیوی کو مخاطب کیا تو وہ جیسے ان کے اشارے کو سمجھتے ہوئے تیزی سے مسکراتی حویلی کے دروازے تک آئی تھی، اور ان کے پیچھے ہی تینوں لڑکیاں بھی آگے بڑھی، جبکہ ثنا کو اس سے ملنے میں کوئی دلچسپی نہ تھی۔ اس کی خوبصورتی بے مثال تھی، لیکن اس میں بھی کوئی شک نہ تھا کہ ثنا اس سے زیادہ حسین تھی، اور وہ اپنے حسن سے دارم سائیں کو امپریس نہیں کر سکتی تھی، اور ثنا کو اسی بات کی بے حد خوشی تھی۔ وہ نجمہ تائی کو سلام کرتے ہوئے زرین تائی سے ملی، اور ہمنا سے جن کا تعارف انہوں نے خود ہی اپنے نام سے کروایا تھا، لیکن ساوش کے چچی سائیں کہنے پر وہ مسکرائی تھی۔ ثنا نے بہت شفقت سے اس کے سر پہ ہاتھ رکھا، جبکہ ان سب سے ملاقات کے بعد بچیاں آپس میں مصروف ہو گئیں، اسی لیے سب لوگ حویلی کے اندر چلے گئے۔ ہائے، میرا نام ساوش ہے، یہ ثانیہ ہے، اور یہ زرنیش ادی اور ثنا ادی۔ آپ وہاں کیا کر رہی ہیں ثنا ادی؟ یہاں آئیں ہمارے پاس۔ ساوش جو بڑے مزے سے تعارف کروا رہی تھی، ثنا کو نہ پا کر اسے دیکھنے لگی۔ مل لیا میں نے، اور دیکھ بھی لیا۔ وہ ایک نظر سر سے پیر تک اسے دیکھتی مسکراتے ہوئے اندر چلی گئی، جبکہ اس کا انداز اسے بالکل پسند نہیں آیا تھا۔ تو گائز، کیسی لگی آپ کو چوتھی قسط؟ اگر اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کر دیں، اور چینل سبسکرائب کر دیں، اور انشاءاللہ اگلی قسط میں ملتے ہیں۔ تب تک کے لیے دیں اپنی رائے کو اجازت۔ خدا حافظ۔